प्यारे दोस्तों, इब्लीस को जन्नत से निकाल दिया गया था और जन्नत से निकालने के बाद उसकी एक ही सोच थी कि वो ऐसा क्या करे और ऐसी क्या चाल चले कि हजरत आदम को रुसवा कर सके। एक दिन उसने देखा कि जन्नत के तमाम दरवाजे बंद हैं, मोर और सांप खड़े हैं। इब्लीस ने उनको देखा तो उसका दिमाग जाग उठा, क्योंकि उसके दिल में हजरत आदम के लिए बड़ा जहर भरा हुआ था। इब्लीस फौरन जन्नत के दरवाजे पर मोर के पास पहुंचा और बड़े ही हमदर्दाना लहजे में कहने लगा, बहुत जल्द तुम्हें भी जन्नत से निकाल दिया जाएगा और आदम को भी जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अलबत्ता तुम मुझे जन्नत में ले जाओ तो मैं तुम्हें एक तरकीब बताऊंगा, तो तुम और आदम जन्नत से कभी ना निकलोगे। ये मेरा दावा है। मोर ने इब्लीस की बात सुनी तो फिक्रमंद हो गया। थोड़ी देर सोचने के बाद कहने लगा कि तुम्हारी बात तो मेरे दिल को लगी, लेकिन मैं तुम्हें अंदर कैसे लेकर जाऊंगा। मैंने काफी सोचा, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें अंदर कैसे लेकर जाऊं, वो भी जन्नत के मुहाफिजों से आंख बचाकर। इब्लीस ने फौरन जवाब दिया कि तुम ये नहीं जानते कि मैं मंत्र पढ़कर अपने आप को एक छोटे से मोती में तब्दील कर सकता हूँ, तो मुझे अपने मुंह में दबाकर जन्नत के अंदर ले जाना। ये कहकर इब्लीस ने मंत्र पढ़ा और अपने आप को एक छोटे से मोती में चेंज कर लिया। मोर ने इब्लीस को अपने मुंह में रख लिया और जन्नत में दाखिल हुआ। यूं इब्लीस मलऊन मोर की मदद से जन्नत में दाखिल हो गया। फिर मोर इब्लीस को अपने मुंह में लिए हुए सीधा हजरत हव्वा के सामने पहुंचा और वहां पहुंचकर इब्लीस ने दोबारा अपने ऊपर कोई जादू किया और इंसान की शक्ल में आ गया। इंसानी शक्ल में आने के बाद इब्लीस ने अपनी चाल से अम्मा हव्वा को वरगलाने की कोशिश शुरू कर दी और कहने लगा कि अगर तुमने इस दरख्त का फल नहीं खाया तो तुम्हें जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अम्मा हव्वा बोली, ये दरख्त तो ममनू है, इसका फल खाने से मना फरमाया गया। इब्लीस ने दोबारा बोला कि इस दरख्त का फल ना खाया गया तो जन्नत से निकाल दिया जाएगा, तुम्हें भी और आदम को भी। इब्लीस मलून आखिरकार अपनी चाल में कामयाब हो गया और अम्मा हव्वा ने उसकी बातों में आकर उस ममनू दरख्त का फल खा लिया और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम के पास पहुंच गई और कहने लगी कि मैंने इस ममनू दरख्त का फल खा लिया, तुम भी इसका फल खा लो ताकि हम हमेशा जन्नत में रहें। हजरत आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम ने कहा, हाय अफसोस, तुमने ये क्या कर दिया। फिर इब्लीस की मक्कारी में आने वाली अम्मा हव्वा ने आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम को भी मजबूर कर दिया कि वो भी इस दरख्त का फल खाएं और यूं उन दोनों को जन्नत से निकाल दिया गया। मोर जो कि अपने मुंह में इब्लीस मलून को लेकर जन्नत में दाखिल हुआ था, वो ये सब देख रहा था और यूं मोर और उसका साथ देने वाले सांप को भी जन्नत से बेदखल कर दिया गया। यूं हजरत आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम, अम्मा हव्वा, मोर और सांप आसमानों की जन्नत से उतरकर जमीन पर आ गए। दोस्तों, अब सवाल ये है कि जमीन पर आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम और हव्वा के आने से पहले क्या था, कौन सी मखलूक थी और जन्नत किसके लिए बनाई गई थी और जमीन और आसमान की तख्लीक कैसे की गई थी, इस हवाले से आपको तफसील से बताएंगे। लेकिन दोस्तों, ये सब बताने से पहले आपको यही बताना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि जो फल ममनू था, यानी जिसका फल खाने से मना किया गया था जनाब आदम और अम्मा हव्वा को, उसी के बारे में कहा जाता है कि वो गेहूं का था और इसी गेहूं को इंसान की खुराक बना दिया गया। इसी गेहूं की इंसान को जमीन पर तलब रहती है। और जहां तक बात है मोर की, तो मोर आज एक दिल फरेब परिंदा है कि जो भी उसकी चमक दमक पर मगन होता है तो वो सब भूल जाता है। जैसा कि अम्मा हव्वा को इब्लीस ने मोर के साथ मिलकर बुलाया था। याद रहे कि जनाब आदम अलैहिस्सलात वस्सलाम, हजरत हव्वा और मोर और सांप को एक साथ जमीन पर उतारा गया था और उस वक्त ये जमीन बिछी हुई थी। लेकिन सवाल ये है कि जमीन पर पहले क्या था। याद रहे कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हमने जमीन और आसमान को 6 दिनों में तख्लीक किया। एक और जगह इरशाद फरमाया कि जमीन पर पहले कुछ भी नहीं था सिवाय पानी के। तो दोस्तों, मालूम हुआ कि जमीन पर पहले पानी के अलावा कुछ भी ना था।
اس زمین پر پانی ہی پانی تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پانی پر زمین کو بچھا دیا۔ اور ایک جگہ یہ بات بھی ملتی ہے کہ جب پانی پر اللہ تعالیٰ نے زمین بچھائی تو یہ زمین ہل رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے اوپر پہاڑوں کو گاڑ دیا، جس سے یہ زمین ٹک گئی۔ دوستو، یاد رہے کہ پانی ہی وہ چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی مخلوقات کو پیدا فرمایا، اور پانی کو اللہ تعالیٰ نے زندگی کی بنیاد بنایا۔ اور کہتے ہیں کہ آدم سے پہلے آسمان بھی نہ تھے، اللہ تعالیٰ نے صرف 2 دنوں میں 7 آسمانوں کو بنایا۔ ان آسمانوں کی جگہ پر دھواں ہی دھواں تھا، کچھ بھی نہ تھا، ہر طرف دھواں ہی دھواں تھا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے دھوئیں سے آسمان بنائے، اور صرف 2 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان تخلیق فرمائے۔ جب آسمان دنیا اللہ تعالیٰ نے بنائی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس میں ہم نے ستاروں کے مانند چراغ روشن کر دیے، یعنی آسمانی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ستارے پیدا فرمائے ہیں جو رات کو چمکتے ہیں۔ یاد رہے، اللہ تعالیٰ نے 4 دنوں میں زمین اور اس کا سارا نظام بنایا۔ یہ پہاڑ، یہ جنگل، دریا اور سمندر، یہ صحرا اور میدان، یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے صرف 4 دنوں میں پیدا کیا۔ اور پھر اللہ نے آسمانوں سے بارش برسائی اور اپنے حکم سے زمین کے اوپر طرح طرح کے درخت، پودے اور سبزے اگا دیے۔ دوستو، معلوم ہوا کہ جب آدم نہ تھے تو تب بھی یہ دنیا تھی۔ جب آدم کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کرنے کا ارادہ فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو ترتیب دیا، اس کائنات کو پیدا فرمایا۔ جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ان کو جنت میں رکھا، اور پھر ابلیس ملعون کی مکر کی وجہ سے آدم کو جنت سے نکالنا پڑا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس زمین کے اوپر بھیجا، اور یہی اللہ کی منشا تھی۔ دوستو، یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ یمن سے کچھ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے۔ انہوں نے یہ سوال کیا کہ یہ کائنات کیسے پیدا ہوئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ دنیا موجود نہ تھی تو تب بھی اللہ کی ذات موجود تھی، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ دوستو، یاد رہے، اللہ تعالیٰ کی ذات موجود تھی، موجود ہے اور موجود رہے گی، اور تمام جہانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ زمینوں کو اور آسمانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ جنت اور دوزخ کو بھی پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کہاں کہاں ہیں، کیسی کیسی مخلوقات ہیں، وہ اللہ ہی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت بھی وسیع ہے، اللہ تعالیٰ کا علم بھی وسیع ہے، اور انسانوں کی عقل میں بہت محدود ہے۔ انسان صرف اتنا ہی جانتا ہے جتنا اللہ نے اس کو علم دیا ہے، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں جانتا۔ پیارے دوستو، کہا جاتا ہے کہ غریب میاں بیوی کے یہاں چاند سے ایک بیٹے نے جنم لیا۔ میاں بیوی دونوں خوشی سے نہال تھے کہ اللہ نے بیٹے جیسی نعمت سے نوازا جو بڑا ہو کر ان کا سہارا بنے گا۔ اپنی بساط اور طاقت سے بڑھ کر دونوں میاں بیوی کی خواہش تھی کہ وہ اپنے بچے کو خوشیاں دیں۔ میاں بیوی دونوں نے دن رات محنت کی تاکہ بچے کی پرورش اچھے طریقے سے کر سکیں۔ باپ جہاں مزدوری کرتا تھا وہیں ماں بھی گھر گھر جا کر جھاڑو پوچھا کرتی، لوگوں کے برتن دھوتی تاکہ بیٹے کو دنیا کی تمام سہولتیں مہیا ہوں۔ مگر دوستو، قسمت کا کچھ اور ہی منظور تھا، اور قدرت کا لکھا بھلا کون ٹال سکتا ہے۔ ابھی ان کے بیٹے کی عمر 3 سال ہوئی تھی کہ باپ دنیا سے چل بسا۔ اب ساری ذمہ داریاں اکیلی ماں پر آ گئی۔ خاندان والوں نے کئی بار عورت سے دوسرا نکاح کرنے کی ترکیب دی کہ کب تک سب اکیلے برداشت کرتی رہو گی، مگر وہ ہر بار یہ کہہ کر ٹال دیتی کہ وہ اکیلی تھوڑی ہے، اس کا بیٹا ہے نا اس کے ساتھ۔ اس لیے ہر بار ماں کی ممتا آڑے آ جاتی، اور وہ دل ہی دل میں سوچتی کہ دوسرا نکاح کروں گی تو ہو سکتا ہے کہ وہ بندہ میرے بچے کو قبول نہ کرے اور میرا بچہ در در کی ٹھوکریں نہ کھائے۔ اس سے بہتر ہے کہ میں محنت مزدوری کر کے اپنے بچے کے ساتھ رہوں تاکہ میرے بچے کا مستقبل روشن ہو۔
दोस्तों शोहर के गुजर जाने के बाद उसे दुगना मोहब्बत करना पड़ती थी। पहले जहां वो 2 घरों में जाकर काम करती, अब उसे 4 घरों में जाकर काम करना पड़ता था। जिंदगी आगे बढ़ती गई, उसका बच्चा 5 साल की उम्र को पहुंच गया, मगर बदकिस्मती ने उसका साथ ना छोड़ा। उसका बच्चा जब एक दिन मोहल्ले के बच्चों के साथ खेल रहा था, तब एक बच्चे ने पत्थर से उसकी आंख फोड़ दी, जिसकी वजह से बच्चा हमेशा के लिए अपनी आंख खो बैठा। माँ का कलेजा उस दर्द से फट गया। वह डॉक्टर के पास बच्चे को लेकर गई ताकि उसके बच्चे की आंख वापस लौट आए, मगर हर तरफ से मायूसी का सामना हुआ। दिन रात अपने बच्चे के मुतालिक सोचकर रोती रहती कि ये बड़ा होकर एक आंख हो जाने पर अपनी हकीकी खुशियों से महरूम ना रह जाए, कहीं ये जिंदगी की दौड़ में एक आंख हो जाने की वजह से पीछे ना रह जाए। ये सोच सोचकर वो हलकान होती और दिन रात रोती रहती। तब किसी डॉक्टर के साथ मशवरे पर मालूम हुआ कि अगर कोई अपनी आंखें इस बच्चे को हदिया कर दे तो बच्चे की खोई हुई आंख वापस लाई जा सकती है। औरत ने दिल में सोचा, भला हम गरीबों को कौन आंख हदिया करेगा, क्यों ना मैं खुद ही अपने बच्चे को आंख गिफ्ट कर दूं। उसने डॉक्टर को अपने इरादे के मुतालिक आगाह किया, मगर अब ये मसला दरपेश था कि वो इलाज और ऑपरेशन का खर्चा बेचारी औरत ने लोगों से उधार लिया। अपने महल से दूर जाकर सड़कों चौराहों पर भीख मांगी। जहां काम करती थी वहां से एडवांस सैलरी ली और आखिरकार पैसे जमा करके बच्चे का ऑपरेशन करवाकर अपनी आंख अपने बच्चे को हदिया कर दी। ऑपरेशन होने के बावजूद बेचारी औरत ने मेहनत ना छोड़ी। बीमारी की हालत में भी मजदूरी करती, मगर अब एक आंख ना होने की वजह से लोगों ने उसे काम देना बंद कर दिया, क्योंकि अब वो झाड़ू पोछा ठीक तरह से नहीं कर पाती थी। इधर जिन लोगों से उधार लिया हुआ था वो भी हर वक्त सर खाते कि कब वापस करोगी। आखिरकार औरत ने गली मोहल्लों से उजरत पर कूड़ा करकट उठाना शुरू कर दिया और रोजी रोटी चलाने लगी। बच्चा भी वक्त के साथ बड़ा हो रहा था। उसे अच्छे स्कूल में दाखिल करवाया और खूब मेहनत करके अपना कर्जा भी उतारा। मगर बच्चा जब स्कूल से घर वापस आता तो माँ को जली कटी सुनाने लगता। माँ, सब बोलते हैं कि तेरी माँ कानी है, उसकी एक आंख है, तभी तो वो सड़कों और मोहल्लों से कूड़ा उठाती है, क्योंकि घर में कोई उसे एक आंख न होने की वजह से काम देने पर राजी नहीं। औरत ने मुस्कुराकर अपने बच्चे को जवाब दिया, बेटा, मेहनत में अजमत है और मेरी आंखें तो तू है ना। तू दिल छोटा मत कर, बस दिल लगाकर पढ़ाई कर। जब कल तू अफसर बड़ा बन जब कल तू बड़ा अफसर बन जाएगा ना तो ये तमाम लोग तेरे पीछे होंगे। मगर कम अकल लड़का माँ की बात को न समझता और दिल दिल में उठता रहता। वक्त गुजरता गया। लड़के ने तालीम पूरी कर ली। माँ की मेहनत और दुआ से बड़ा ऑफिसर भी बन गया और पसंद की शादी भी कर ली। बीवी के आने के बाद घर के माहौल में तनाव बढ़ गया, क्योंकि उसकी बीवी उसकी माँ के साथ रहने को तैयार न थी। बीवी के कहने पर शहर में एक आलीशान घर भी लिया। बीवी के साथ उधर शिफ्ट हो गया। माँ को ये बोलकर पुराने घर में छोड़ दिया कि सारी उम्र तेरी वजह से मुझे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है। माँ, अब मैं नहीं चाहता कि तेरी वजह से मेरी बीवी बच्चों को शर्मिंदगी उठानी पड़े। फिक्र न कर, हर महीने तुझे तेरी जरूरत का खर्चा भेजता रहूंगा। महीने में एक दफा तुझे मिलने भी आया करूंगा, पर तुझे साथ नहीं ले जा सकता। माँ, तुझे मेरी मजबूरी समझना होगी। माँ ने अपने आंसू अपनी आंखों से छुपाए और मुस्कुराकर बोली, पागल, दिल छोटा न कर, तेरी माँ हूं, तमाम मजबूरियां समझती हूँ। खुदा तुझे खुश और आबाद रखे। जा, मेरी दुआएं तेरे साथ है। पहले कुछ अरसा बेटा कभी कभार माँ को मिलने आता, खर्चा भी देता रहा, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ वो अपनी बीवी बच्चों में ऐसा मगन हुआ कि माँ को एकदम भूल गया। बेचारी औरत अब अक्सर बीमार रहती और अपनी अकेली आंख की बीनाई भी काफी हद तक खो चुकी थी। घर में फाकों की नौबत आन पहुंची। कभी कभार मोहल्ले वाले रहम खाकर कुछ ना कुछ दे जाते थे। बेटे की बेवफाई और गर्दिश अय्याम ने उसे कमजोर कर दिया। उसकी बीमारी दिन ब दिन बढ़ती चली गई।
جب عورت کو پتا چلا کہ اب وقت آخر قریب ہے تو تب اس نے اپنے بیٹے کو ایک خط لکھا: میرے دل کے ٹکڑے، میرے لختے جگر، ہو سکتا ہے کہ جب تجھے یہ خط ملے تو تیری ماں اس دنیا میں نہ ہو، مگر میرے لال، میری دعائیں ہمیشہ تیرے ساتھ رہیں گی۔ بڑی خواہش تھی کہ آخری وقت تجھے دیکھتی، پر شاید تیری مصروفیات اس قدر بڑھ گئی ہیں کہ ایک زمانے سے تیرا آنا ممکن نہ ہوا۔ پر میں اس بات پر خوش ہوں کہ میں تیرے ساتھ اس جہاں میں رہوں نہ رہوں، پر میری دی ہوئی آنکھ تیرے ساتھ ہمیشہ رہے گی۔ جب بچپن میں ایک حادثے کی بنا پر تم نے اپنی آنکھ کھو دی تھی اور میں نے تجھے اپنی آنکھ ہدیہ کی، وہ آنکھ تیری رہنمائی کرے گی۔ تو میری آنکھ سے دنیا کو دیکھے گا، پرکھے گا اور سمجھے گا۔ میرے بچے، دنیا بڑی ظالم ہے، یہ ہم سے ہمارے اپنے چھین کر ہمیں موت سے پہلے مار دیتی ہے۔ میں بھی تب مر گئی تھی جب تو نے مجھ سے منہ موڑ لیا تھا۔ دعا ہے تیری اولاد تجھ سے کبھی منہ نہ موڑے میرے بچے، اور تو میری موت سے پہلے موت کی تلخی سے نہ گزرے۔ آمین۔ یہ خط پڑھتے ہوئے بدبخت بیٹے کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، مگر دوستو بہت دیر ہو چکی تھی کیونکہ اس کی ماں دنیا سے رخصت ہو چکی تھی۔ دوستو، اس شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا کہ میں نے اپنی ماں کو کندھے پر بٹھا کر لمبا سفر طے کرنے کے بعد حج کرایا ہے، اور وہ بھی اتنی گرمی میں کہ اگر کسی پتھر کے اوپر گوشت کا ٹکڑا رکھ دیا جاتا تو وہ جل بھن جاتا۔ تو کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو نے ماں کی ایک مسکراہٹ کا بدلہ بھی نہ دیا۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ تو ایک رات کا حق ادا نہیں کر سکا جب وہ تیرے پیشاب کے بستر پر لیٹ جاتی تھی اور تجھے سوکھے بستر پر لٹا دیتی تھی۔ تو دوستو، اس سے ماں کی عظمت، اس کی محبت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ماں کتنی تکلیفوں میں ہوتی ہے، بچے کو پیٹ میں اٹھانا، پھر دودھ پلانا، یہ تمام مدت ملا کر 30 مہینے بنتی ہیں۔ وہ ماں جس نے اپنے جسم سے تیرے جسم کی تعمیر کی، اپنے خون کا ایک ایک قطرہ سینچ سینچ کر تیرے جسم کی تکمیل کی، اپنی تمام طاقت تیرے نام کر دی، اپنا آرام، اپنی راحتیں تجھ پر نثار کی، اپنا آرام تجھ پر قربان کیا، اپنی نیندیں تجھ پر حرام کی، اپنا پیار، اپنی شفقت، اپنی محبت اور الفت۔ اور تجھے کیا معلوم کہ ایک وقت ایسا تھا کہ تو چل نہیں سکتا تھا، وہ تیرے پاؤں بن گئی، تو پکڑ نہیں سکتا تھا، وہ تیرے ہاتھ بن گئی، تو دیکھ نہیں سکتا تھا تو وہ تیری آنکھیں بن گئی، تو سن نہیں سکتا تھا وہ تیرے کان بن گئی، تو بول نہیں سکتا تھا وہ تیری زبان بن گئی، تو سمجھ نہیں سکتا تھا وہ تیرا شعور بن گئی۔ تیری ایک سسکی پر وہ مچل جایا کرتی تھی، تیرے ایک آنسو پر وہ تڑپ جایا کرتی تھی، تیری آہیں اسے گھائل کرتی تھی اور تیری تکلیف اسے رلایا کرتی تھی۔ اور تجھے کیا معلوم، تو تو آرام سے سو جایا کرتا، وہ جاگا کرتی تھی کہ کہیں میرا جگر جاگ نہ جائے، اس کی نیند خراب نہ ہو جائے، اس لیے تو پرسکون ہوتا تھا، وہ بے سکون ہوتی تھی۔ دوستو، ماں شفقت، خلوص، بے لوث محبت اور قربانی کا دوسرا نام ہے۔ ماں دنیا کا وہ پیارا لفظ ہے جس کو سوچتے ہی ایک محبت، ٹھنڈک، پیار اور سکون کا احساس ہوتا ہے۔ چلچلاتی دھوپ میں اس کا دستے شفقت سایہ دار پیڑ کی طرح سائباں بن کر اولاد کی سکون کا احساس دلاتا ہے۔ اس کی گرم گود سردی کا احساس نہیں ہونے دیتی، خود بے شک کانٹوں پر چلتی رہے مگر اولاد کو ہمیشہ پھولوں کے بستر پر سلا دیتی ہے، اور دنیا جہاں کے دکھوں کو اپنے آنچل میں سمیٹے لبوں پر مسکراہٹ سجائے رواں دواں رہتی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کسی رشتے کی محبت کو اپنی محبت سے تعبیر نہ کیا سوائے ماں کے، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے آس پاس ماں کے رشتے کے ساتھ اس قدر دوسرے خوبصورت رشتے ہیں جن کے بنا زندگی کا تصور بھی ناممکن ہے۔ باپ، بھائی، شوہر، بیٹا، ان سب چیزوں کے ہونے کے باوجود میرے رب نے فرمایا کہ میں اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں، کیونکہ دوستو رب جانتا ہے
دنیا میں اگر کوئی محبت دیر پا ہے تو وہ ماں کی محبت ہے، جبکہ باقی تمام محبتیں زوال پذیر ہیں۔ والدین کی محبت اولاد سے ہونا ایک فطری عمل ہے جو بنا کسی لالچ اور غرض کے ہمیشہ قائم رہتی ہے، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اولاد کی محبت اپنے والدین کی طرف دنیا کی راہ داریوں میں کھو کر گم ہو جاتی ہے یا کبھی کبھار تو بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ خاص طور پر جب بچوں کی شادیاں ہو جائیں تب اولاد اپنی بیوی بچوں میں اس قدر مگن ہو جاتے ہیں کہ والدین کی قربانیوں اور محبتوں کو ایک دم فراموش کر دیتے ہیں۔ دوستو، اس کہانی کی وساست سے ہماری دعا ہے کہ اولاد ماں باپ کی قدر ان کی زندگی میں کرے، نہ کہ ان کے جانے کے بعد، کیونکہ ماں ایک دعا ہے جو ہر وقت رب رحیم کے آگے دامن پھیلائے رکھتی ہے اور قدم قدم پر ان کی حفاظت کرتی ہے۔ خدا نے اس کے عظیم تر ہونے کی پہچان اس طرح کرائی کہ اس عظیم ہستی کے قدموں تلے جنت رکھی۔ اب جس کا جی چاہے وہ جنت حاصل کر لے۔ پیارے دوستو، حضرت سید بابا رحمت اللہ علیہ، آپ کا نام حضرت سید رحمت اللہ علیہ ہے، آپ کا آستان مبارک اجین میں ہے۔ سید رحمت اللہ علیہ شاہ بابا بڑے ہی شان اور مقام والے بزرگ گزرے ہیں۔ آپ سے بے شمار کرامات کا ظہور ہوا، لیکن ایک کرامت آپ کی ایسی ہے جسے سننے کے بعد آپ سبھی حیرت میں پڑ جائیں گے۔ ایک بار کا ذکر ہے کہ سید رحمت اللہ علیہ ٹرین میں بیٹھ کر اجین سے فتح آباد جا رہے تھے۔ راستے میں چنتا من گڑھ اسٹیشن پر ٹی ٹی، جس کا نام سی پاٹھک تھا، اس نے آپ سے ٹکٹ مانگا۔ آپ نے کہا، اے خدا کے بندے، ہم فقیر ہیں، ٹکٹ وکٹ ہم نہیں جانتے۔ ٹی ٹی بہت حیران ہوا اور اسے غصہ آ گیا اور کہا، بابا ٹکٹ تو دکھانا پڑے گا ورنہ ٹرین سے نیچے اتار دیے جاؤ گے۔ اس کے بعد بھی حضرت سید شاہ بابا نے وہی فرمایا کہ ہم فقیر ہیں، ہمارے پاس ٹکٹ وکٹ کچھ نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی ٹی ٹی پاٹھک کو بہت غصہ آیا۔ اس نے ان کو جبرن ٹرین سے نیچے اتار دیا اور ان سے برا بھلا کہنے لگا۔ جب ٹی ٹی نے ان کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا تو آپ کو جلال آ گیا اور آپ وہاں سے چھوڑ چپ چاپ واپس چلے گئے۔ اس کے کچھ دیر کے بعد جب گارڈ نے ہری جھنڈی دکھائی ٹرین کو چلانے کے لیے تو پائلٹ نے ٹرین چلانے کے لیے آگے بڑھایا تو ٹرین چل ہی نہیں رہی تھی۔ ٹرین نے سیٹی ماری لیکن آگے نہیں بڑھ رہی تھی، اور فورمین نے پوری ٹرین کی چیکنگ کی کہ شاید کوئی خرابی آ گئی ہو، لیکن ٹرین میں کوئی بھی خرابی نہیں نکلی اور ٹرین آگے بھی نہیں بڑھ رہی تھی۔ انہوں نے خوب محنت مشقت کر کے ٹرین کو چلانے کے لیے، پر ٹرین چلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اب ان لوگوں کا دماغ کام کرنا بند کر چکا تھا، وہ پریشان ہو گئے تھے۔ آخر ان کو کیا ہو گیا ہے؟ ٹرین اسٹارٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ آگے کیوں نہیں بڑھ پا رہی ہے؟ وہ سب تھک ہار مان چکے تھے۔ تبھی اس ٹرین میں ایک بزرگ تھے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک تم لوگ سید رحمت اللہ علیہ کو ٹرین میں سوار نہیں کرو گے ٹرین چل نہیں سکتی، کیونکہ تم نے ان کے ساتھ بے زبانی کی، ان کی شان میں گستاخی کی ہے، اس لیے تمہاری ٹرین آگے نہیں بڑھ رہی۔ جیسے یہ بات لوگوں نے سنی تو حیران ہو گئے اور سارے ٹرین ادھیکاری سید بابا کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگے اور گڑ گڑانے لگے۔ حضرت سید رحمت اللہ علیہ نے کہا، مجھ سے ٹکٹ مانگتا ہے جبکہ ٹرین میں موجود کافی لوگوں کے پاس ٹکٹ نہیں ہے، کیونکہ اجین ریلوے کھڑکی پر ٹکٹ ہی نہیں ہے۔ سارے ادھیکاری یہ سن کر حیران ہو گئے۔ جب ادھیکاریوں نے ٹرین میں تلاش کیا تو حقیقت میں کسی کے پاس ٹکٹ نہ ملا اور نہ ہی اجین ٹکٹ گھر میں کوئی ٹکٹ ملا۔ فتح آباد کی ٹکٹ غائب تھی۔ پیارے دوستو، یہ کرامت دیکھ کر تمام لوگ بہت شرمندہ ہوئے اور وہ ٹی ٹی بھی شرمندہ ہوا، اور وہ لوگ سمجھ گئے حضرت سید رحمت اللہ علیہ بابا بڑے ہی کرامت والے ہیں۔ جب انہوں نے سب کی چیکنگ کر لی تو آپ سے آ کر کہنے لگے، آپ ہمیں معاف کر دیں، ہم سے بہت بڑی بھول ہو گئی ہے، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، مہربانی کر کے ہم پر رحم فرمائے اور آپ ٹرین پر واپس سوار ہو جائیے تاکہ تمام لوگوں کو سکون ہو جائے اور ہماری ٹرین پھر سے آگے بڑھ سکے۔ اس کے بعد سید رحمت اللہ علیہ شاہ بابا کو ان کے اوپر رحم آیا اور آپ ٹرین میں واپس تشریف لے گئے۔ جیسے ہی آپ ٹرین میں سوار ہوئے ویسے ہی ٹرین آگے بڑھنے لگی۔
दोस्तों, दूसरे दिन टीटी पाठक को किसी वजह से नौकरी से निकाल दिया गया। टीटी को अपनी गलती का एहसास हो चुका था। वो जानता था कि ये सब सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह बाबा की शान में गुस्ताखी की वजह से हुआ। उज्जैन शहर में ही हजरत मौलाना गयासुद्दीन चिश्ती और मौलाना मोज रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार अक़दस है। इन मज़ार के बाहर एक बुजुर्ग सूफी अब्दुल अजीज बाबा रहते थे, जो शरीयत, तरीकत, मारिफत और हकीकत के मंजिलों से आगाह थे। पाठक साहब भी कभी कभी अब्दुल बाबा के पास जाते थे। एक दिन पाठक साहब ने अब्दुल अजीज बाबा से कहा, हजरत, मुझसे गलती हो गई। मैंने चुन चुन बाबा को ट्रेन से उतार दिया था, तो मैं भी अपनी नौकरी से निकाल दिया गया हूँ। आप मेरी मदद कीजिए। आप मेरी सिफारिश सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह बाबा से कर दें, ताकि मेरी जिंदगी के दिन वापस पटरी पर आ जाए। हजरत अब्दुल अजीज बाबा को जिन बाबा की जलाल का बखूबी इल्म था, जबकि उनका लकब ताजे मजहर था। पहले वो तैयार नहीं हुए, मगर पाठक साहब के जिद करने पर हजरत रहमतुल्लाह अलैह शाह बाबा के पास जाने को तैयार हो गए। हजरत अब्दुल अजीज चुन चुन बाबा के पास गए और कहा, हुजूर, इसे अपनी गलती का एहसास है। ये अपनी नौकरी से निकाल दिया गया, इसके बाल बच्चे हैं, ये अब क्या खाएंगे, ये मर जाएगा। आप इस पर रहम फरमाइए। हजरत शाह बाबा बहुत रहम दिल थे। आपके अंदर रहम समाया हुआ था। आपने अपनी रहमत भरी नजर डाली और बोले, जाओ, इंशाल्लाह कल ये बहाल हो जाएगा। यानी ये जो परेशानी है, कल वो हल हो जाएगी। और आप अल्लाह के वली ने फरमा दिया तो वो होकर रहता है। दोस्तों, दूसरे दिन टीटी पाठक को अपनी पोजीशन पर वापस बुला लिया गया और उसे नौकरी भी वापस मिल गई। दोस्तों, अब हम आपको मुंबई की एक ऐसी करामाती दरगाह की जियारत कराएंगे, जो कि मुंबई से एसटी रेलवे स्टेशन पर मौजूद है। हजरत बिस्मिल्लाह शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार महाराष्ट्र के शहर मुंबई के इलाके सेंट जॉर्ज सिटी रेलवे स्टेशन पर मौजूद है। आपका पूरा नाम हजरत सैयद उस्मान शाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह है। आप आले रसूल हैं। आप मुल्क अरब से हिंदुस्तान तशरीफ लाए और महाराष्ट्र के शहर मुंबई के इलाके में सुकूनत पजीर हुए। आप बड़े ही परहेजगार, आबिद और जाहिद थे। आप बड़े ही जलीलुल कद्र वली कामिल थे। आपका आस्थान मुबारक मुंबई के CST रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 15 पर मौजूद है। इसलिए लोग जब भी सफर करने के लिए जाते हैं, तो आप इसी बारगाह में इस अकीदत के साथ हाजिर होते हैं कि जब भी सफर के लिए निकले तो उनका सफर आसान हो और आपकी दुआ से उनका सफर खैरियत से हो। आप रहमतुल्लाह अलैह की करामत के बारे में ये मशहूर है कि जब हजरत बिस्मिल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह अरब से हिंदुस्तान तशरीफ लाए और मुंबई में सुकूनत पजीर हुए, तो आपने अपनी इबादत गाह एक दरख्त के नीचे बना ली। जहां आपने इबादत गाह बनाई थी, वहीं ट्रेन की पटरी लगाई जा रही थी। एक मर्तबा हजरत बिस्मिल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह चाय बना रहे थे, जिसकी वजह से उसका धुआं हो रहा था। और उस वक्त ब्रिटिश अंग्रेजों का जमाना था। वो लोग ट्रेन की पटरी लगा रहे थे। जब उन लोगों ने देखा कि दरख्त के नीचे से धुआं निकल रहा है, तो वो लोग उस दरख्त के करीब गए तो देखा कि एक बुजुर्ग अल्लाह के वली चाय बना रहे हैं। उन लोगों ने उनको वहां से उठने के लिए कहा, क्योंकि उन लोगों को वहां पर पटरी बिछानी थी। लेकिन बिस्मिल्लाह शाह बाबा ने हटने से मना फरमा दिया। अंग्रेजों ने उनको जबरदस्ती उठाया और अपना काम शुरू कर दिया। काम करते करते रात गुजरी तो सुबह देखा कि जो पटरी उन लोगों ने बिछाई थी, वो उखड़ी पड़ी हुई है। तो फिर उन लोगों ने काम शुरू कर दिया और पटरी को वापस बिछाने लगे। इसी तरह रात गुजरी और दूसरे दिन सुबह देखा तो फिर से पटरी उखड़ी पड़ी हुई थी। फिर से वो लोग पटरी बिछाते और वो उखड़ जाती। जब 3-4 दिन ऐसा मामला होता रहा, तो वो लोग समझ गए कि हो ना हो ये करामत इस फकीर की है जो चाय बना रहे थे। उन लोगों ने पटरी को हटाकर दूसरी जगह शिफ्ट किया और फिर बिस्मिल्लाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की वो इबादत वाली जगह को छोड़ दिया, जहां आज आप रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार मुबारक है। दोस्तों, ये है अल्लाह के वलियों की शान कि उन्होंने अंग्रेजों को ये सबक सिखा दिया कि कभी भी अल्लाह के वलियों से न उलझना।